अहम खबर आपको दें कि पाकिस्तान ने ईरान से अपने सफ़ीर को वापस बुलाने का ऐलान कर दिया है। पाकिस्तान की ईरान के ये जो फ़ज़ाई हमले की जो पाकिस्तान की जानिब से शदीद मज़म्मत की गई और उसके रद्द-ए-अमल के तौर पे अब पाकिस्तान ने ईरान से अपने सफ़ीर को वापस बुलाने का ऐलान कर दिया है। इसी से मुतालिक मज़ीद तफ़सीलात लेंगे। अदील वड़ाइश ने हमें ज्वाइन किया है। अदील, क्या डिटेल्स हैं? जी, पाकिस्तान ने सफारती सतह पर बड़े फैसले किए हैं। गुज़िश्ता रात होने वाली जो वायलेशन है पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के खिलाफ जो ईरान की जानिब से की गई है, उसमें तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा की जानिब से कहा गया है कि ईरानी हुकूमत को इस हवाले से एक सख्त मैसेज जो है वो कन्वे कर दिया गया है और उन्हें ये इन्फॉर्म किया गया है कि पाकिस्तान ने फैसला किया है कि वो अपने एम्बेसडर को, अपने सफ़ीर को वापस बुलाएगा और जो ईरानियन एम्बेसडर हैं जो पाकिस्तान में और वो इस वक्त ईरान में हैं, वो अब वापस नहीं आएंगे। और ये भी बताया गया है कि ये फैसला किया गया है कि ईरान के साथ तमाम हाई लेवल जो विजिट्स थे, जो प्लान थे, उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है और जो ईरान और पाकिस्तान के दरमियान आने वाले दिनों में जो बायलैटरल एंगेजमेंट्स थी, उन्हें मुअत्तल कर दिया गया है। इस हवाले से तर्जुमान दफ्तर खारजा की जानिब से जो बयान जारी किया गया है, इसमें ये कहा गया है कि जो ईरान की जानिब से जो इकदाम किया गया है, ये आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी है और यूनाइटेड नेशंस के जो चार्टर है इसके असूलों की खिलाफ वर्जी है और ये जो गैर कानूनी एक्ट है ये मुकम्मल तौर पर ये अनएक्सेप्टेबल है और इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी जा सकती और पाकिस्तान ये हक रखता है कि वो इस गैर कानूनी इकदाम को रिस्पॉन्ड करे और इसकी जो जिम्मेदारी है, इसके जो नताइज हैं वो ईरान पर आयद होंगे। जी सही। तो दिल, ये भी बताइएगा कि अब पाकिस्तानी हुकाम की जानिब से कोई दौरे नहीं होंगे ईरान के और ये सब कुछ मुअत्तल कर दिया गया है, कैंसिल हो गई सब सरगर्मियाँ? में कुछ एंगेजमेंट्स थी जो डिप्लोमेटिक सतह पर जो थी वो एंगेजमेंट्स चल रही थी और कुछ दौरे होने थे। ईरान जाना था पाकिस्तानी हुकाम ने भी और ईरानी हुकाम की जानिब से भी आना था। कुछ ये जो एंगेजमेंट्स थी डिप्लोमेटिक सतह पर, ये तमाम जो है इनको मुअत्तल कर दिया गया। इस हवाले से ईरानी जो हुकूमत है उसको बाकायदा इन्फॉर्म कर दिया गया है और ये बड़ा मैसेज होता है, सख्त मैसेज होता है किसी भी मुल्क के लिए कि उसके साथ जो सफारती ताल्लुकात होते हैं उनको डाउनग्रेड कर दिया जाए और अपने सफ़ीर को वापस बुला लिया जाए और उनको ये कन्वे किया जाए कि आपका जो सफ़ीर है जो कि इस वक्त ईरान वापस गए हुए हैं कि वो वापस ना आए, पाकिस्तान ना आए। तो ये डिप्लोमेटिक सतह पर एक बड़ा सख्त एक जेस्चर होता है कि यही हमने जब देखा कि जब 5 अगस्त को का जो गैर कानूनी गैर आईनी भारत ने जो इकदाम उठाया था मकबूजा कश्मीर की खसूसी हैसियत के हवाले से, उसके बाद जो पाकिस्तान ने डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है उनको डाउनग्रेड कर दिया था और उस वक्त से अब तक वहां पर सफीर की तैनाती नहीं हुई बल्कि नाज़मुल अमूर जो है वो अपने फराइज सर अंजाम दे रहे हैं उस वक्त से लेकर अब तक। तो आने वाले दिनों में ये भी देखना होगा कि क्या ये मुस्तकिल तौर पर ये फैसला किया गया है या ये जो इकदाम उठाया गया है सफारती ताल्लुकात को कम करने का, इसका इम्पैक्ट किस हद तक होगा ये आने वाले दिनों में इसके हवाले से सबसे पहले तो ये फैसला होगा कि पाकिस्तान ने जो ये कहा है कि इसको रिस्पॉन्ड करने का हक है और इसके तमाम तर नताइज ईरान पर आयद होंगे। पाकिस्तान इस पर कब और कैसे रिस्पॉन्ड करेगा। सही। अदील, चीन की जानिब से भी एक बयान सामने आया था जिसमें सालिसी की बात हुई है और दोनों अफ्रीकन को ऐसे इकदाम से रोकने की बात की गई थी। तो इस हवाले में चीन भी कोई रोल प्ले कर सकता है इस जो इंटेंस सूरत हाल है इसको बेहतर करने के लिए? जी बिल्कुल, चीन इस हवाले से कोशिश तो कर रहा है लेकिन पाकिस्तान की जानिब से एक वाज़े पैगाम दिया गया है कि इसकी कोई जस्टिफिकेशन नहीं दी जा सकती। ये पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ इकदाम है और इस इकदाम को जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। इस हवाले से इसके नताइज होंगे और वो नताइज यकीनन ईरान को भुगतना होंगे। ये नहीं कहा जा सकता कि एक मुल्क की जानिब से इस तरह एक मुल्क की अदील, आप हमारे साथ ही रहिएगा। सीनियर तज्जियाकार कमर चीमा ने हमें ज्वाइन किया, उन्हें भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। कमर चीमा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। पाकिस्तान ने ईरान से अपने सफ़ीर को वापस बुलाने का ऐलान कर दिया है और जो भी इंगेजमेंट्स थी उनसे सिफारती वो भी मुलतवी कर दी हैं। तो किस तरह से आप इस इकदाम को देखते हैं? जी बहुत शुक्रिया। देखें, ये बहुत मैं समझता हूँ पाकिस्तान की सॉवरेनिटी से बढ़ के कोई चीज नहीं है, पाकिस्तान के वकार से बढ़ के कोई चीज नहीं है
اور حکومت پاکستان نے ایک میجر سٹیپ لیا ہے اور یہ کہا ہے کہ تمام ہائی لیول وزٹس جو ایران کی طرف سے آنے تھے یا پاکستان سے ایران جانے تھے وہ سارے بھی سسپینڈ ہیں، اور جو اس وقت ایران کے امبیسڈر پاکستان میں ہیں، جو اس وقت ایران میں ہیں، ان کو کہا گیا کہ وہ واپس نہ آئے۔ میں سمجھتا ہوں ایک مہذب ملک ہونے کے ناطے اسی طرح رسپانس کرنا چاہیے تھا، اور اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان اگلا کیا قدم اٹھاتا ہے، کیونکہ ایران نے ایک ان پروووکڈ قسم کا ایک ایگریشن شو کیا ہے، انٹرنیشنل لا کی وائلیشن کی ہے۔ ہم اسلامک بردرلی ملک ہیں، ایران نے یہ بتایا ہے کہ بردرلی اسلامک ہونا بھی کوئی چیز نہیں، ویلیو نہیں رکھتا۔ میں سمجھتا ہوں حکومت پاکستان کا ایک اچھا اقدام ہے، لیکن اس سے بڑھ کے کچھ ہونا چاہیے، کیونکہ ایران نے ملیٹریلی پاکستان کی سوورینٹی کی وائلیشن کی ہے۔ سو ملیٹریلی ہی شاید جواب دینا اگر پاکستان کی پولیٹیکل اینڈ ملٹری لیڈرشپ سمجھتی ہے، کیونکہ بہت سارے دہشت گرد گروپ ہیں جو اس وقت افغانستان میں ایران کے اندر آپریٹ کر رہے ہیں۔ اگر آپ کو پتہ ہے جتنے بھی بلوچ عسکریت پسند گروپ ہیں، بی ایل اے وغیرہ، وہ سارے ان کی لیڈرشپ ایران کے اندر بیٹھی ہوئی ہے۔ سو یہ بڑا موقع ہے کہ پاکستان نے تو ہمیشہ پولیٹیکلی اینڈ ڈپلومیٹکلی اس مسئلے کو کہا اور اٹھایا کہ آپ یہ جو بلوچ ملیٹنٹ گروپ ہے جن کی لیڈرشپ وہاں بیٹھی ہوئی ہے، آپ کو تو پتہ ہے کہ کلبھوشن یادو بھی جو جس کو پاکستان جو بھارتی جاسوس پاکستان نے پکڑا تھا بلوچستان میں، وہ بھی ایران سے آیا تھا۔ تو ہم نے تو ایران کی بہت ساری چیزوں کو درگزر کیا ہے، درکنارہ کیا ہے، اور ہمارا ایک اچھا 2013 کا سیکیورٹی ایگریمنٹ تھا، اس کی بھی وائلیشن کی ہے، سوورینٹی کی بھی وائلیشن کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ قمر شیما صاحب یہ بھی بتائیے گا، جیسے کہ پاکستان کی طرف سے یہ نقطہ اٹھایا گیا ہے کہ بہت سے رابطے کے چینلز موجود تھے دونوں ملکوں کے درمیان، اس کے باوجود یہ اقدام ہوا ہے، ان پرووکڈ تھا یہ، آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا وجوہات ہو سکتی ہیں اس کی؟ دیکھیں جی، ایران شاید کیونکہ ایران کی جو اندر لیڈرشپ ہے وہ بڑی ڈسٹرب اس لیے ہے کہ ایران کے اوپر بڑا پریشر ہے کہ اسرائیل کے اوپر حملہ کریں، یا اسرائیل کی جو بربیرٹیز ہے وہاں پہ ادھر ایران کے اندر ادھر غزہ میں اس پہ جواب دیں، لیکن وہاں پہ وہ خاموش ہیں، کچھ کر نہیں پا رہے۔ تو شاید وہ سمجھتے ہوں گے کہ ہم اگر پاکستان پہ یہ حملہ کر دیں تو شاید ہم اپنی آڈینس کو جو ہے انٹرنل آڈینس کو ہم جسٹیفائی کر سکیں یا ان کو یہ بتا سکیں کہ یہ ہم کر سکیں۔ دیکھیں انہوں نے سیریا پہ حملہ کیا ہے، عراق پہ حملہ کیا ہے، پاکستان پہ حملہ کیا ہے۔ سو ایران کو پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان نہ عراق ہے نہ سیریا ہے، ہماری ایک مضبوط فوج ہے، ایک یونائٹڈ قوم ہے۔ پاکستان ہمیشہ ایگریشن کا مقابلہ کرتا رہا ہے، بھلے بھارت ہو بھلے کوئی ملک ہو۔ ہم نے تو 6 مہینے امریکہ کی سپلائی لائن بند کر دی تھی، بڑا اتحادی تھا ہمارا دہشت گردی کی جنگ میں، اور ہم نے اس وقت امریکہ سے معافی مانگی تھی، اس وقت کی سیکرٹری آف اسٹیٹ ہلری کلنٹن نے پاکستان سے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس کے یہ سفیر بلانا بھی ایک میجر قدم تو ہے، امپورٹنٹ قدم ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے اور بھی ایکشن جو ہے وہ لیے جائیں تاکہ پاکستان کی عوام اور پاکستان کے جو لوگ جو ہمیشہ اپنی افواج پاکستان کی طرف دیکھتے ہیں کہ وہ ان کے دفاع کے لیے سارا کچھ کریں۔ صحیح قمر صاحب، پاکستان نے یہ ایک سخت ایکشن تو لیا ہے کہ اپنا سفیر واپس بلا لیا ہے اور تمام انگیجمنٹس جو ہیں ان کے ساتھ ملتوی کر دی ہیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ریجن میں ہمارے کچھ دوست ممالک بھی ہیں جو اس مسئلے کا پرامن حل چاہتے ہیں، اور جیسے کہ چائنا کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ پاکستان اور ایران ایسے اقدامات نہ کریں جس سے کہ مزید یہ مسئلہ بڑھے، بلکہ اس کو حل کرنے کے لیے تو آپ سمجھتے ہیں کہ چائنا کوئی اس میں ثالثی کا رول پلے کر سکتا ہے؟ بریگیڈیئر حارث نواز صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے، انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں۔ حارث نواز صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ ابھی کی تازہ ڈیولپمنٹ آپ کو بتائیں کہ پاکستان نے ایران سے اپنے سفیر کو